आज माह सफर का चांद देखकर जो शख्स सूरतुल कौसर को इस तरह पढ़ेगा पूरा साल करोड़ों में मिल खेलेगा इंशाअल्लाह ताला। आजमा लो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज माह सफर का चांद देखने से पहले या चांद देखकर भी सूरतुल कौसर को इस तरह ऐसा आज खास वजीफा लेकर आपके हवाले करने जा रहा हूँ, जैसे पढ़ते ही रिज़्क, दौलत, शोहरत जो भी मांगोगे मेरे रब्बुल आलमीन आपको गैबी खजानों से अता फरमाएगा। मेरे रब्बुल आलमीन के पास किसी चीज की कमी नहीं है। तो ये वजीफा सिर्फ वही पाई पढ़ सकता है, बेनिबील पढ़ सकती है। जल्दी से अल्लाह तबारक व तआला उसको तौफीक देगा। रब करीम उसको इज्जत से नवाजना चाहता है। जो शख्स वजीफे को बताए गए तरीके और तरतीब के साथ पढ़ लेता है, अल्लाह पाक पूरा साल के दिन फेर देता है। जब भी कोई बंदा हर मुश्किल परेशानी से निकलना चाहता है, अर्जेंट पैसों की जरूरत है या किसी भी चीज की हाजत है, तो अल्लाह इस अमल से रिजू करना है जो उससे बेहतरीन सिर्फ आज की ज़ात रब करीम की ज़ात से मांगने का दिन है। आप अल्लाह से जो भी मांगोगे मेरा रब्बुल आलमीन हर चीज़ के ऊपर मालिक है, हर चीज़ के ऊपर खालिक है, कादिर है, हर चीज़ की कब से भी कुदरत में है। इतना बेनियाज है कि जब वो भी देने पर आता है नहीं तो किसी से पूछता, नहीं किसी की शिक्लें देखता, नहीं तो अमाल देखता है, छप्पर पार कर देता है। आप रिज़्क चाहते हैं तो रिज़्क मांग लें, दौलत चाहते हैं तो मांग लें। आज जिस चीज़ की भी नियत करेंगे बैठोगे मसले पर छोड़ने से, यानी कि मसला छोड़ने से पहले आपकी हाजत पूरी हो जाएगी, हर मकसद में कामयाब मिल जाएगी। इतना खास वजीफा है कि रब की रात तमाम मोहताजियाँ को दूर कर देगा। अगर जो भी मोहताज से मोहताज शख्स पड़ेगा, अल्लाह तबारक व तआला उसको भी अमीर और बादशाह बना देगा। जो शख्स कामयाबी को छीन नहीं सकते हैं, फिर कौन है जो आपकी कामयाबी होने से रोक सके? यानी कि रब करीम के सवाए कोई इबादत के लायक नहीं है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह का प्यारा महबूब और पैगंबर अलैहिस्सलाम है। अल्लाह हर बंदे को देने पर यानी कि कुदरत रखता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले मांग लो, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबियों के वसीले मांग लो, मेरे नबी हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तोहफे मांग लो। पूरी दुनिया बनाई अगर आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए बनाई है। अगर मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं फरमाते हैं कि मेरे रब ने मुझे नहीं बनाता तो दुनिया को नहीं बनाता। तो मेरे दोस्तों ऐसा खास वजीफा आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुआ हूँ, जो आज आप ये वजीफा पढ़कर जो अल्लाह से राजी करो और अल्लाह से मांगो, अल्लाह से मांगो। ये बार बार ये मौका नहीं मिलता है। रब करीम से मांगने का वक्त है। आज रब को राजी करने का वक्त है, हाजात को पूरी करवाने का वक्त है। आज अपनी पसंद की फैसले करवाने का वक्त है। आप अपने मन पसंद नौकरियां, मन पसंद शादियां, मन पसंद कारोबार आप अल्लाह से मांग सकते हैं, क्योंकि मेरा रब्बुल आलमीन देने पर कुदरत रखता है। मेरे पाक रब्बुल आलमीन किसी का मोहताज नहीं है। अगर मेरे भाई आप अगर चीज की ख्वाहिश रखते, किसी भी चीज की ख्वाहिश रखती हैं, अगर मालदार होना चाहती हैं, तो अल्लाह पाक आपकी किस्मत में लिख देगा। पूरा साल पछताने से बेहतर है कि आज इस वजीफे को अपने घर में अल्लाह रब्बुल आलमीन से मांगने के लिए आपने जरूर पढ़ना है। दुनिया जहाँ के किसी भी कोने से ताल्लुक रखते हो, बांग्लादेश, इंडिया, नेपाल, मलेशिया, मस्क, दुनिया के किसी भी कोने में आपका ताल्लुक है, जब भी आपके मुल्क में माह सफर का चांद नजर आ जाए तो आपने दुनिया जहाँ के तमाम काम छोड़कर इस वजीफे को लाजमी पढ़ना है। उन वक्त की कोई भी पाबंदी नहीं, तो कोई भी वक्त की कैद है, नहीं तो कोई भी टाइम की कैद है। तो आपको दुकान भी पढ़ सकते हैं, आप दफ्तर में हैं, दफ्तर में पढ़ सकते हैं, कारोबार में है, कारोबार में पढ़ सकते हैं, चलते फिरते भी आप जहाँ भी है माह सफर का चांद नजर आते ही ये वजीफा किसी सूरत मत छोड़ना, क्योंकि इस वजीफे को फजीलत और बरकत को मैं जानता हूँ। आज तक ये अमल जिसको बताया था अल्लाह तबारक व तआला ने उसको इतना अता फरमाया, उसकी हर हाजात को रब करीम ने पूरी फरमाया, उसको माला माल फरमा दिया। तो मांगना चाहते हैं तो अल्लाह से मांगे। नाज़रीन आप जान लेते हैं कि आपने ये वजीफा कैसे पढ़ना है, कैसे वक्त पढ़ना है, कैसे वक्त पढ़ना है। तो आपने यह खास इन बातों का ख्याल रखना। गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नहीं तो खुदा चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना है। हर बेसर पर आपके साथ न्यू वज़ाइफ और अमल के साथ मिलते रहेंगे। अगर मेरे भाई मेरे दोस्तों आप ये चाहती हैं कि हमारे घर में बेइंतहा बरकत हो, हमारे घर में कारोबार हो, यानी कि खुद कारोबार है उसमें बेइंतहा बरकत हो, उसमें बेइंतहा मुनाफा हो, या आप बेऔलाद है साहब औलाद होने के लिए चाहते हैं, यानी कि जो भी आपकी दुनिया की हाजात है उसको आप पूरी करवाना चाहती हैं, तो अपने अमल करने का तरीका तो जान लें। अगर अव्वल में आपने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस के ऊपर आपने 7 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ना, या सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या सल्ली अला मोहम्मद,
یہ مختصر سا آسان سا درود ہے، یہ آپ پڑھ سکتے ہیں، یہاں درود ابراہیم جو ہم نماز پڑھتے ہیں وہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ ایک بار ثواب کی نیت کے ساتھ میرے ساتھ بھی پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یہ درود پاک آپ نے 7 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ 7 مرتبہ درود شریف پڑھنے کے فوراً بعد آپ نے اعوذ باللہ اور بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ تو بسم اللہ اور اعوذ باللہ آپ نے پڑھ لیا، اس کے فوراً بعد آپ نے جو پہلے نمبر پر پڑھنا ہے، جو وہ کیا کرنا ہے، پڑھنے سے پہلے آپ نے نیت کرنی ہے، اپنے حاجات اور ضرورت اپنے دل اور ذہن میں لے کر آپ نے نیت کرنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے جو پہلے نمبر پہ پڑھنا ہے، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک خاص نام ہے، مختصر سا نام ہے، لیکن اس کی بڑی طاقت ہے، فضائل بہت بڑی ہیں، عمار بہت بڑی ہے۔ تو نام ہے رب العالمین کا ایک صفاتی نام ہے، جو پڑھنے والا فقیر بھی بادشاہ بن جائے گا انشاءاللہ تعالی، یقین کے ساتھ اگر آپ اس عمل کو پڑھو گے تو وہ پہلے نمبر پہ آپ نے 181 یا 41 بار پڑھنا ہے، وہ ہے یا غنیو 1 بار ہو گیا، یا غنیو 2 بار ہو گیا، یا غنیو 3 بار ہو گیا، اس طریقے کے مطابق آپ نے 141 بار یا 181 بار پڑھیں، یا غنیو یا غنیو یا غنیو، اتنی اس طریقے کے مطابق۔ تو یا غنیو کو آپ نے پہلے نمبر فرسٹ نمبر پہ پڑھ لیا 141 یا 81 مرتبہ، دوسرے نمبر پہ پڑھنا ہے جو وہ ایک اللہ صفاتی نام ہے، ایک اللہ کا ایک ایسا صفاتی نام ہے جو پڑھنے والا کبھی کسی کا محتاج نہیں رہے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو غیبی خزانوں سے رزق عطا فرمائے گا، غیبی خزانوں سے حاجات ضرورت کو پوری فرمائے گا۔ وہ رام ہے میرے رب العالمین کا نام ہے، وہ صفاتی جیسے پڑھنے سے ہر انسان کی دل یا خواہش حاجات پوری ہو جاتی ہے۔ یا باسیتو 1 بار، یا باسیتو 2 بار، یا باسیتو 3 بار، اس طریقے کے مطابق آپ نے صرف اس کو 101 بار، یا باسیتو 1 بار، یا باسیتو 2 بار، یا باسیتو 3 بار، اس طریقے میں 101 بار پڑھیں یا باسیتو۔ یا باسیتو کو 101 بار پڑھنے کے فوراً بعد ایک قرآن پاک کی چھوٹی سی آیات، اس کو آپ نے ورد کرنا ہے، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، اس کو آپ نے صبح یا شام کے وقت 41 بار اللہ سے مانگیں، اس پڑھ کے مانگیں، انشاءاللہ تعالیٰ میرا رب العالمین آپ کی ہر دعا کو مقبول فرمائے، ہر چیز سے آپ کو نوازے گا۔ تو یا حیو یا قیوم رحمتک استغیث 41 بار پڑھ لیں۔ 41 بار پڑھنے کے بعد آخر میں تیسرے چوتھے نمبر پہ آپ نے پڑھنا ہے سورۃ الکوثر، 7 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ سورۃ الکوثر کی تلاوت سماعت فرما لیں۔ انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانک الابتر، سورۃ الکوثر کو 7 مرتبہ پڑھ لیا، جو اول میں درود پڑھا اور آخر میں درود شریف پڑھ لیں 7 مرتبہ، اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ الہی کے اندر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے یعنی کہ تحفے سے دعا مانگیں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ دے کر، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابیوں کا واسطہ دے کر اللہ سے راضی کرنے کا، اللہ کو یعنی کہ آپ نے اسے نام لیں، اللہ سے مانگیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ فوراً وہ عطا فرمائے گا، آپ کی ہر دعا قبول فرمائے گا۔ اور استغفار ضرور پڑھیں اور 5 وقت کی نماز کی پابندی لازمی کریں، اور شکریہ، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھنا، جزاکم اللہ خیر، السلام علیکم۔